जंग ओहद इस्लाम की दूसरी जंग और सबसे बड़ी जंग जंग ओहद। जंग ओहद वो जगह है जिसके बारे में खुद नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जो मदीने मुनव्वरा में हमारी ज़ियारत के लिए आए वो ओहद के शहीदों की ज़ियारत भी करे। जंग ओहद में 70 सहाबा इकराम शहीद हुए थे। 1000 मुसलमान उस टाइम पर थे और 10,000 का कुफ्फार का लश्कर मदीना मुनव्वरा आया था। मुसलमानों को बिल्कुल तहस महस करने के इरादे से वो मदीना में आए थे। उनका इरादा था कि मदीना शरीफ में जाकर चढ़ाई करेंगे, उनको निकलने का भी मौका नहीं देंगे। हुजूर को जब ये खबर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर दी कि कुफ्फार फिर जंग का मंसूबा बना रहे हैं और मुसलमानों को दुनिया से मिटाने की कोशिशें कर रहे हैं, प्यारे आका ने सहाबी इकराम को फिर मस्जिद नबवी में जमा किया और उनको आज़ादी के साथ मशवरा करने का हुक्म दिया कि कुफ्फार मदीने शरीफ पे हमला करने के लिए आ रहे हैं, इनसे कैसे निपटा जाए, इनसे बाहर जाके लड़ा जाए या मदीने में ही रहकर इनका मुकाबला किया जाए। तब ज्यादातर लोगों की मनसा ये हुई कि मदीने से बाहर चलकर इनका मुकाबला किया जाए। कुछ लोगों की मनसा थी कि मदीने में रहकर ही इनसे लड़ा जाए, लेकिन ज्यादा लोगों की जब राय आका ने देखी कि बाहर जाने की है, सहाबियों ने कहा कि पहले हमने बद्र में भी फतह पाई है, उस टाइम हम बहुत कम थे, अब तो हमारी तादाद भी ज्यादा है, हम इनसे बाहर चलकर ही लड़ेंगे। आप सहाबियों को लेकर बाहर निकले, ओहद के मकाम पर जाकर रुके। उस टाइम पर 1000 मुसलमान थे। जैसे कि उनमें से कुछ अभी पूरे तरीके से ईमान भी नहीं लाए थे। बहुत बड़ा लश्कर देखा, तमाम ऊंट घोड़े उन पर थे, मुसलमानों पर जंग का कोई सामान भी नहीं था। उन्होंने देखा कि इतने बड़े लश्कर से लड़ना तो बेवकूफ़ी है, मारे जाएंगे। उनमें से 300 मुसलमान निकलकर वापस चले गए थे। 700 मुसलमान उस टाइम पर बचे। जब जंग हुई, बहुत खतरनाक, बहुत बड़ी ये जंग हुई थी। इसी जंग में उन्होंने ये नारा दिया था कि माज़ल्ला मोहम्मद की भी शहादत हो गई। जब ये सुना, सहाबियों इकराम के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई थी। बहुत से सहाबी जंग को छोड़कर चले गए थे। हजरत उमर भी एक साइड आ जाते हैं। हजरत उबैदा उनके पास जाते हैं, जब उन्हें देखते हैं तो कहते हैं, ए उमर फारूक आजम, क्या बात है, आप मैदान से बाहर कैसे आए? उन्होंने कहा कि नहीं रही सम्मा तो परवानों का क्या होगा, शहादत पाई आका ने, मुसलमानों का क्या होगा। बेशक, सुभान अल्लाह। तब हजरत जुबैदा ने कहा था कि हम यहाँ दुश्मनाने दी को मारेंगे या जिसने शहीद आका को उसका सर उतारेंगे। और ये कहकर आप जंग के मैदान में चले जाते हैं। हजरत उमर को एकदम तहस आता है और आप तलवार लहराते हुए जंग के मैदान में जाते हैं। इस टाइम पर 70 सहाबा इकराम 10,000 के उस लश्कर से लड़ रहे थे। 40 मुसलमानों को आका ने एक टीले पे चढ़ाया था। यहाँ एक टीला है, वो सबसे ऊंचा टीला था, उस पर 40 लोगों को चढ़ाया था कि आप 40 लोग इस पर से ही वार करेंगे, जब तक हमारा हुक्म ना हो आप में से कोई भी नीचे नहीं आएगा। उधर लड़ते हुए जैसे देखा कि बहुत बड़ा झुम्बट लगा हुआ है, सहाबी इकराम लड़ते हुए पहुंचे तो देखा प्यारे आका दोनों हाथों से वहां पर लड़ रहे थे। जब देखा कि आका हमारे यहाँ हैं, उन्होंने नारा दिया कि आका इधर हैं, अभी जिंदा हैं। तब सहाबा इकराम लड़ते हुए वहां पहुंचे और प्यारे आका को एक महफूज मकाम पर पहुंचाया। उसी टाइम पर जब मदीना शहर में ये पता लगा कि कुछ लोग जंग से भागकर आ गए हैं और प्यारे आका जख्मी हैं, एक सहाबिया थी, उम्मे, उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, तो नबी की फूफी थी वो, और अपने घर से चली। रास्ते में जैसे कोई मिला तो पूछा कि आका कैसे हैं, तो बताया कि आका तो ठीक हैं, लेकिन इस जंग में आपके शोहर शहीद हो गए। उन्होंने पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और आगे बढ़ी। फिर कोई मिला, फिर पूछा आका कैसे हैं, तो बोले आका तो ठीक है, लेकिन आपका बड़ा बेटा शहीद हो गया। फिर पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर आगे बढ़ी, फिर पूछा
کہ آقا کیسے ہیں؟ بولے آقا تو ٹھیک ہے، اس میں آپ کا دوسرا بیٹا بھی شہید ہو گیا۔ اسی جنگ میں عورتیں بھی لڑی تھیں، اور جو لوگ گئے تھے واپس، انہوں نے بھی جب دیکھا کہ آپ واپس کیسے آ گئے تو انہوں نے بتایا کہ بہت بڑا لشکر تھا، ہم تو واپس آ گئے۔ ان کی بیویوں نے، ماؤں نے، بہنوں نے انہیں چوڑیاں اتار کر دی اور خود تلواریں لے کر آئیں اور کہا کہ انہیں پہن کر تم یہاں سے نکل جاؤ، آپ آقا کو جنگ کے میدان میں اکیلے چھوڑ کر یہاں پر واپس آ گئے، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ پھر وہ لوگ بھی جنگ کے میدان میں آئے، بہت گھماسان کی یہاں جنگ ہوئی تھی، مسلمانوں نے جنگ پر فتح پائی۔ حضرت خالد بن ولید اس ٹائم پر ایمان نہیں لائے تھے، وہ اس پہاڑی کے پیچھے چھپے ہوئے تھے۔ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ یہ 50 انسان جو اس ٹیلے پہ چڑھے ہوئے ہیں، یہ کسی صورت سے نیچے اتریں اور ہم ان پہ وار کر دیں۔ کفار بھاگنے لگے، ان کے پیر اکھڑ گئے۔ جیسے ہی کفار بھاگے، ان میں سے 40 انسان لوگ وہ ٹیلے سے نیچے اترنے لگے کہ جنگ فتح ہو گئی، چلو اب چلتے ہیں۔ 10 انسانوں نے روکنے کی بہت کوشش کی، 10 صحابیوں نے، کہ ابھی ہم نیچے نہیں جائیں گے، ہمیں آقا کا حکم ہے، جب تک میرا حکم نہ ہو تب تک نیچے نہیں آنا۔ لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، وہ نیچے اتر گئے۔ حضرت خالد بن ولید جو پیچھے سے چھپے ہوئے تھے، انہوں نے پہاڑی پہ پیچھے سے چڑھ کے حملہ کر دیا اور اشارہ کیا ہے حبل کے پوجنے والوں، واپس پلٹ آؤ، مسلمان لوٹ میں مشہور ہیں، ان کو مارو اور فتح پاؤ۔ 10 صحابیوں کو اس پہاڑی پر شہید کر دیا گیا۔ اور پھر جب وہ پورا لشکر دوبارہ سے آیا، اس ٹائم پہ مسلمان اتنے پریشان تھے کہ یہ بھاگنے والے دوبارہ کیسے واپس آ گئے۔ انہوں نے پہاڑ کے راستے سے حملہ کیا تھا، 70 صحابہ اکرام اس جنگ میں شہید ہوئے تھے۔ اسلام کا سب سے بڑا نقصان اسی جنگ میں ہوا تھا۔ اسی جنگ میں حضور کے پیارے چچا حضرت امیر حمزہ کی بھی شہادت ہوئی تھی۔ حضرت امیر حمزہ سے آپ بہت محبت کیا کرتے تھے، اور ایک صحابی تھے حضرت حنظلہ، ان کی ایک دن پہلے ہی شادی ہوئی تھی۔ آپ کو جب یہ پتہ لگا کہ جنگ چھڑی ہے، جہاد کا اعلان پیارے آقا نے کیا ہے، آپ بنا غسل ہی جنگ پر آ گئے تھے۔ جیسے ہی آپ گھر سے چلے، آپ کی بیوی نے کہا اے حنظلہ واپس مت آنا۔ آپ نے پیچھے مڑ کے دیکھا، پھر چلے، انہوں نے پھر کہا حنظلہ جا تو رہے ہو، واپس مت آنا۔ آپ نے پھر مڑ کے دیکھا، پھر آگے بڑھے، انہوں نے پھر کہا حنظلہ جا تو رہے ہو، واپس مت آنا۔ آپ نے پوچھا یہ کیا ماجرا ہے واپس مت آنا؟ تب انہوں نے کہا تھا کہ میں ایک غازی کی بیوی ہونے سے بہتر ایک شہید کی بیوی ہونا کہلانا پسند کروں گی۔ حضرت حنظلہ کی بھی شہادت یہاں پر ہوئی تھی۔ حضرت امیر حمزہ آپ سے بہت محبت کیا کرتے تھے، مدینے کے گورنر بھی تھے آپ۔ مکے میں ایک بار جب ابو جہل نے پیارے آقا کو زخمی کیا تھا، تب کسی نے کہا کہ آپ بہت بہادر بنتے ہو، آپ کے بھتیجے کو ابو جہل نے مارا ہے۔ تب حضرت امیر حمزہ آپ گئے وہاں پر، پوری بڑی پنچایت میں جا کر ابو جہل کا سر پھوڑ دیا اور آ کر کہا تھا کہ محمد اب تو تم خوش ہو، میں نے آپ کا بدلہ لے لیا۔ تب پیارے آقا نے کہا تھا مجھ سے اس سے کوئی خوشی نہیں ملی، اگر آپ ایمان لے آتے تو مجھے بہت خوشی ہوتی۔ آپ اسی ٹائم ایمان لیے تھے، بہت بڑے بہادر تھے آپ کی شہادت بھی یہاں پر ہوئی تھی۔ ایک ہندا نامی ظالم عورت تھی، اس نے آپ کے اپنے ایک بیسی کو بھڑکایا کہ اگر جو امیر حمزہ کو مارے گا اسے میں آزاد کر دوں گی اور بہت دولت دوں گی۔ 100 اونٹ، اس ٹائم اونٹ کی بہت بڑی قیمت تھی، 100 اونٹ میں اسے دوں گی۔ تب اس بیسی نے پیچھے سے چپکے سے جا کے آپ کے نیزہ مارا تھا اور نیزہ آپ کے شکم میں پار ہو گیا تھا۔ اس نے آپ کے کان کاٹے تھے، پھر ہندا نے ناک کاٹی تھی، آپ کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے تھے بعد میں، اور انہیں اپنے دانتوں سے چبایا تھا کلیجہ نکال کر۔ اس کے بھائی سہر اور اس کے باپ کو حضرت امیر حمزہ نے جنگ بدر کے موقع پر صحیح مارا تھا، اسے بہت دشمنی تھی۔ لیکن جب فتح مکہ کے بعد میں یہ بھی مسلمان ہو گئی تھی، اس نے جب دیکھا کہ انہوں نے اتنے بڑے ظالموں کو معاف کر دیا تو میں بھی مسلمان ہو جاتی ہوں، یہ بھی مسلمان ہو گئی تھی۔ اس سے پیارے آقا نے کہا تھا کہ ہندا تو میرے سامنے نہ آیا کر، تجھے دیکھنے کے بعد مجھے اپنے چچا کی بہت یاد آتی ہے۔ یہ
ओहद का मैदान है। जंग के बाद में जब प्यारे आका सौदाए कराम को जन्नतुल बगी में दफन करने के लिए ले जाने लगे थे, तब ये पहाड़ साथ चल पड़ा था। आपने पूछा, ए ओहद क्या बात है? ओहद ने रो रो कर अर्ज किया, आका ये मेरे सौदा है, इन्हें मेरे ही दाफन में दफन किया जाए, वरना फिर मेरी जियारत के लिए यहाँ कौन आएगा। तब इस पहाड़ की मिन्नत करने पर प्यारे आका ने उन सहाबा इकराम को यहाँ पर दफन किया था। ये वो जगह है, यहाँ पर हजरत अमीर हमजा आराम फरमा है। यहाँ पर आप देखेंगे 2 बड़ी कब्रें बनी हुई हैं। एक जो बड़ी कब्र है उसके अंदर 67 सहाबा इकराम दफन है, और एक उससे छोटी कब्र है, उसमें 3 सहाबा इकराम एक साथ आराम फरमा है। हजरत अमीर हमजा, हजरत अंजला और एक हजरत उबैदा, ये 3 सहाबी यहाँ पर दफन है। आप देखेंगे, यहाँ की ज़ियारत करेंगे, सलात व सलाम पढ़ेंगे, और यही वो पहाड़ है जो जन्नत का पहाड़ कहा जाता है। सोने का पहाड़ भी इसी को कहा जाता है। 7 किलोमीटर का ये पहाड़ है, बहुत लंबा और बहुत इसकी ऊंचाई है। हम इसकी ज़ियारत करेंगे। ये कयामत के दिन इसको पहाड़ को उठा लिया जाएगा। जन्नत का एक टुकड़ा है ये। किस्मत ने हमें मौका दिया आने का यहाँ। इंशाअल्लाह अब हम पहुँचने वाले हैं मैदाने ओहद पहुँचने वाले हैं हम। ये आप देखेंगे, ये यहाँ से जो नहर है, ये वो जो सामने खजूर की पेड़ है, यहाँ से छुपकर खालिद बिन वलीद ने हमला किया था। पहाड़ है सामने। ये सामने जो टीला है, ये सामने देख सकते हैं, ये पहाड़ से भी ऊंचा टीला था। अभी इसको खत्म कर दिया गया है। जिस पर ये लोग चढ़ रहे हैं, इसी पर 40 सहाबा इकराम प्यारे आका ने चढ़ाए थे जंग का मोर्चा संभालने के लिए। इसी पर 10 सहाबा इकराम शहीद हुए थे। ये आप नहर देखेंगे इस साइड में, पहाड़ के पीछे से ये नहर गुजरती थी। इसी पहाड़ के पीछे छुपकर हजरत खालिद ने वो सोच रहे थे किसी सूरत से ये लोग नीचे उतर जाएं और हम इन पर हमला कर दें। ये वो जगह है, ये वो नहर है। पर हुई थी ये मस्जिद भी बाद में बनाई गई है, इस टाइम की नहीं है। यहाँ पर जहाँ पर प्यारे आका को महफूज मकाम पर पहुँचाया गया था, वो जगह भी अभी बंद की हुई है। हाँ, इस टीले पे हमें नहीं चढ़ना। इस पर सहाबाए इकराम का खून लगा हुआ है। हमारे पैर और हम इस काबिल नहीं हैं कि जहाँ सहाबाए इकराम का खून लगा हो उस जगह पर हम जूते पहन कर जाएं। ये अदब के खिलाफ है। ये जो आप नहर देख रहे हैं, नहर से हमला किया गया था। इस नहर से, ये नहर पीछे थी पहाड़ के। खालिद ने देखा कि मुसलमान लूट में मशहूर हैं, तो इसी से हमला किया था। खालिद बिन वलीद भी बाद में ईमान ले आए थे और मुसलमान हो गए थे। ये सामने ओहद है, जंगे ओहद है। इसकी तारीख अगर मुसलमान सुन लेना तो कसम खुदा की रोते रोते उसे कभी पूरी जिंदगी गुजर जाएगी। ये वो जगह है, यहाँ पर प्यारे आका का इसी जंग में दंदाने मुबारक भी शहीद हुआ था। इस जंग में मेरे आका को भी लड़ने की जरूरत पड़ी थी। हम सोचो तो सही, कम से कम
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہاڑ کی بہت اونچائی ہے. یہ جنگ احد کا پہاڑ ہے. گروپ کے لوگ زیارت کے لیے آ رہے ہیں. یہ وہ جگہ ہے سامنے جہاں پر پیارے آقا کو آرام کے لیے پہنچایا گیا تھا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اب یہاں پر پیڑ بھی لگا دیے گئے ہیں. یہ وہ ٹیلہ ہے سامنے جہاں پر 40 لوگوں کو چڑھایا گیا تھا، 40 صحابہ کو. ادھر یہ کبوتروں کے لیے ہیں. سبھی لوگ زیارت کے لیے قبرستان کی آتے ہیں. دنیا کے کونے کونے سے مسلمان یہاں پر آتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ قبرستان ہے اور وہ سامنے جو ٹیلہ دکھ رہا ہے پر وہ والا پہاڑی ہے وہ اس کا صحابہ کھڑا کرا تھا. بولے یہیں کھڑے رہیو پہاڑی سے مت اتریو. اس پہ تو کھڑا کرا تھا. یہ ہے سامنے قبرستان. یہاں پر صحابہ اکرام دفن ہیں. ہم آپ کو قبریں دکھانے کی کوشش کریں گے. ابھی یہ بند کر رکھا ہے سب. یہ دیکھ سکتے ہیں تمام یہاں پر بہت رش ہے. یہ والی جو قبر ہے اس میں 3 صحابہ اکرام دفن ہیں. حضرت امیر حمزہ، حضرت حنظلہ اور ایک صحابی. اور یہ ایک ادھر یہ ایک بڑی سی قبر ہے. یہ اس میں 67 صحابہ اکرام ایک ساتھ آرام فرما ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں احد کے دامن میں. سامنے